आपने किस हैसियत में ये जो 1 महीना पहले का ऐलान है इलेक्शन होल्ड करने का सेनेट का, वो आपने किस हैसियत में किया? जो आपने इतनी बड़ी फ़ौज ज़फ़र मौज रखी हुई है अपने वज़रा की, अपने मुशीरान की, किसी ने आपको ये नहीं बताया कि आप आईन पाकिस्तान की रोज़ से ये ऐलानात आप खुद नहीं कर सकते? ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम है। आईन पाकिस्तान का हुलिया बिगाड़ने का और इदारों के हुलिया बिगाड़ने का ठेका आपने अपने सर ले लिया। वज़ीर आज़म की जानिब से सेनेट इंतखाबात 1 माह पहले कराने का ऐलान गैर कानूनी। इमरान खान FBR और FIA के बाद इलेक्शन कमीशन के सरबराह भी खुद ही बन बैठे। जो चाहे कर ले, हुकूमत नहीं बचेगी। अपने ही पार्लियामेंटेरियंस पर एतबार नहीं रहा तो इनको शो ऑफ हैंड नजर आ गया। तरीक़ाकार की तब्दीली के लिए आइन में तरमीम जरूरी। ऑर्डिनेंस का मतलब पार्लियामेंट को बुलडोज करना होगा। मरियम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस। ये कोई खाला जी का घर नहीं है। आप इलेक्शन अनाउंस करेंगे तो क्या हम चूड़ियां पहन के घरों में बैठे रहेंगे? PDM का लाहौर का जलसा हो रहा था, आप अपने कुत्तों के साथ अपनी तस्वीर जारी कर रहे थे, तो वो आप कुत्तों को नहीं बहला रहे थे, आप अपना खौफ बहला रहे थे। कुत्तों से खेलना और बात है, कौमी इदारों से खेलना बहुत खतरनाक है, जिसके नताइज आपको भुगतना पड़ेंगे। कुत्तों से खेलना और बात, इदारों से खेलना खतरनाक। अपोजिशन के इस्तीफों पर इलेक्शन कराने की बातें महज धमकियां। ये खाला जी का घर है, ना हम चूड़ियां पहनकर बैठेंगे। अवाम भी इदारों का हुलिया बिगाड़ने वालों का साथ नहीं देंगे। मरियम नवाज का इंतबाह। हुकूमत मुखालिफ लॉन्ग मार्च, नून लीग की तैयारियां जारी। मरियम नवाज का पार्टी रहनुमाओं को जोहराना। लाहौर के अरकानी असम्बली से 2 घंटे तवील मुलाकात। तमाम MNAs और MPAs ने लेटर हेड्स पर इस्तीफे जमा करा दिए। शो ऑफ हैंड के जरिए 1 से ज्यादा नशिस्तों पर वोटिंग नामुमकिन। सेनेट इलेक्शन में ओपन बैलेट का तरीका अपनाया जा सकता है। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद खान का मौक़िफ़। शो ऑफ हैंड हो जाता है तो फिर मेरा ख्याल है कि इस मुल्क में ये कहना कि इलेक्शन में धांधली हुई है, ये ख़त्म हो जाता है। इसका क्रेडिट इमरान खान साहब को जाता है। तारीख़ में ऐसे कभी नहीं हुआ कि 64 मेंबर यहाँ पे थे, अगले कमरे में गए तो वो 50 ही निकले। सो इस सारी सूरत हाल पे मेरा ख्याल है गेंद सुप्रीम कोर्ट में है, और सुप्रीम कोर्ट जो फैसला करेगी, अगर वो शो ऑफ हैंड की इजाज़त दे देती है, ये बहुत बड़ा इनकलाबी फ़ैसला होगा। अगर नहीं देगी तो फिर उसी तनख्वाह पे। शो ऑफ हैंड से धांधली का शोर खत्म हो जाएगा। बड़े फैसले के लिए बड़ी अदालत से रुजू करेंगे। तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ कि मेंबरान 64 हो और अगले कमरे में जाकर 50 निकले। शेख रशीद की मीडिया टॉक। इस्लामाबाद में गैर जरूरी चेक पोस्टें खत्म करने का भी ऐलान। अभी तो इमरान खान ने उस इलेक्शन को साफ शफाफ बनाने के लिए शो ऑफ हैंड का जिक्र किया तो आप बिलबला उठी हैं। छांगा मांगा की सियासत इमरान खान शो ऑफ हैंड के जरिए दफन करने जा रहा है। आपका चेहरा आपकी ज़बान का साथ नहीं देता। आपका चेहरा बता रहा है कि आप मायूस हैं। आपका चेहरा बता रहा है कि आपकी अपनी जमात में तोड़ फोड़ हो रही है। आपके इस बयानिए का कोई खरीदार नहीं है। मरियम नवाज पार्टी में बगावत पर परेशान, चेहरे से मायूसी भी आया। धमकियां और अदाकारी किसी काम नहीं आएगी। सेनेट इलेक्शन के बाद की चीखें अभी से सुनाई दे रही हैं। हुकूमत घर नहीं, ये सब जेल जाने वाले हैं। कोई गैर आईनी इकदाम नहीं उठाएंगे। शो ऑफ हैंड के हवाले से सुप्रीम कोर्ट से रहनुमाई ली जाएगी। फिरदौस आशिक आवान का रद्द अमल। और उनको अंदाज़ा हो गया है कि पूरे मुल्क में आवाम की नफरत बढ़ रही है और बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो इनको आवाम के लिए रास्ता छोड़ देना चाहिए। आवाम कहती है तुमने धांधली की है, हमें वोट का हक वापस दो, हम दोबारा अपनी मर्जी से हुकूमत का इंतखाब करना चाहते हैं। सदारती ऑर्डिनेंस से आइन में तब्दीली नामुमकिन। इलेक्शन कमीशन हुकूमत का मुआखजा करे। हुक्मरान बौखलाहट का शिकार। इमरान खान इस्तीफा दें और इलेक्शन की तरफ जाएं। मौलाना फजलुर रहमान की कराची में गुफ्तगू।
مریم اور مولانا صاف اور شفاف سینٹ الیکشن سے پریشان. نون لیگی رہنما اور جے یو آئی سربراہ کرپشن زدہ انتخابات اور چھانگا مانگا کی سیاست چاہتے ہیں. شہزاد اکبر کا رد عمل. سینٹ انتخابات. ایم کیو ایم نے وزیر اعظم کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرا دی. متحدہ قومی موومنٹ کے وفد کی عمران خان سے ملاقات. ملک کی سیاسی صورتحال پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال. الیکشن کمیشن کا 6 صوبائی اور 2 قومی حلقوں میں خالی نشستوں پر ضمنی انتخابات کرانے کا فیصلہ. سندھ اسمبلی کی 3، پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی ایک نشست بھی شامل. وزیر خارجہ کی متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم اور دبئی کے فرما روا شیخ محمد بن راشد ال مختوم سے ملاقات. اقتصادی اور معاشی تعاون سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال. شاہ محمود قریشی کا یو اے ای میں مقیم پاکستانیوں کو درپیش مشکلات کے حل پر زور. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال. کرسٹین ٹرنر کی افغان امن عمل کے لیے پاک فوج کے کردار کی تعریف. بھارت جعلی اداروں اور میڈیا تنظیموں کے ذریعے پاکستان کو بدنام کرنے میں مصروف. یورپی یونین کی رپورٹ نے بھانڈا پھوڑ دیا. پی ڈی ایم کی جانب سے ایک بھی مذمتی بیان سامنے نہیں آیا. مراد سعید کی پریس کانفرنس. Is this the job of the NAB? NAB اس لیے تو نہیں بنائی گئی تھی کہ آپ کمرشل ٹرانزیکشنز چیک کریں, آپ امپورٹ ایکسپورٹ چیک کریں. ایف بی آر کی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر نیب نے ایف بی آر کا کام کرنا ہے تو پھر ضرورت ہی نہیں ہے ان اداروں کی, ان کو آپ بند کر دیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نیب should stick to only public office corruption. That is all. اس کے علاوہ اگر نیب کوئی ایکٹیویٹی کر رہی ہے تو that has to be stopped. اس میں سمجھتا ہوں ہماری پارلیمنٹ کی بھی غلطی ہے اور گورنمنٹ کی بھی غلطی ہے کہ ہم ابھی تک ایک کنسنسس نہیں کر سکے. سب کام نیب نے کرنا ہے تو کیا باقی ادارے بند کر دیں؟ نیب قانون کو اب تک نہ بدلنا پارلیمنٹ اور حکومت کی غلطی ہے. بزنس کمیونٹی اور عام شہریوں کو نیب کی زد میں نہیں آنا چاہیے. ڈیپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانوی والا کی پشاور میں گفتگو. چیئرمین نیب سے گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر رضا باقر کی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت. ملک سے بدعنوانی کا خاتمہ اولین ترجیح ہے. جاوید اقبال کی گفتگو. 6 بینک سے فائنینسنگ کا معاہدہ. تریمو میں پاور پلانٹ 80% مکمل ہو چکا. گھروں اور صنعتوں کو سستی بجلی فراہم کی جائے گی. مرحلہ وار شمسی توانائی پر منتقل ہو رہے ہیں. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا تقریب سے خطاب. ترک ڈرامے ارطغرل غازی کے کردار اینگن التان کو پاکستان بلانے والے 9 سرباز کاشف ضمیر کی ضمانت منظور. لاہور کی عدالت کے حکم پر 50,000 روپے کے مچلکے جمع. ملزم کو قتل کی دھمکیوں سمیت مختلف الزامات کے تحت حراست میں لیا گیا تھا. رومانیہ میں تیار پی این ایس تبوک پاک بحریہ کے بیڑے میں شامل. نیوی ڈاک یارڈ کراچی میں پروقار تقریب. نیول چیف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی مہمان خصوصی تھے. کورونا کی دوسری لہر مزید خطرناک. 24 گھنٹے کے دوران مزید 71 افراد جاں بحق. 2,545 نئے مریض بھی رجسٹرڈ. ملک بھر میں 4,48,522 شہری مہلک وائرس سے متاثر. ایکٹیو کیسز کی تعداد 42,851 تک پہنچ گئی. مہلک وائرس کے پھیلاؤ کا سدباب. کراچی کے ضلع غربی اور کیماڑی کے مختلف علاقوں میں 14 روز کے لیے اسمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا. متاثرہ علاقوں میں تقریبات اور تجارتی سرگرمیوں پر مکمل پابندی ہوگی. سعودی عرب میں کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگانے کا آغاز. ریاض میں طبی عملے نے شہری کو ویکسین لگائی. سعودی وزیر صحت نے بھی ویکسینیشن کروا لی.
मुल्क के बेशतर इलाकों में कड़ाके की सर्दी। कालाम में पारा -11 सेंटीग्रेड तक गिर गया। कोयटा ज़ियारत में -10 रिकॉर्ड। खुश्क सर्दी की लहर मजीद 3 रोज जारी रहने का इम्कान। 21 दिसंबर से बारिश और बर्फबारी मुतवक्के। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.